नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उहुद शहदाओं के यौ शहीद हज़रत मुसअब बिन उमैर रदी अल्लाह ताला अन्हु दे दा यो दास सहाबी च दे मक्के मुकर्रमे मालदार तरीन कोरना मालदार तरीन खल्को के दे उमदा लिबास अगुस्तुन का उमदा खुशबुई लगा उनका वो चिकल इस्लाम आगोश तरा गए दास दे जड़ दुनिया ज़ेर व ज़बर शवा अक्सर बेदा टाट लिबास अगोस्ते हज़रत मुसअब बिन उमैर रदी अल्लाह ताला अन्हु अखपल ईमान द मक्के मुकर्रमे पज़मका बांद इस्लाम अवलने वरज़ द खपल ईमान पटवल हुक्म च ईमान बनख कारा कवे यो वरज़ पयोजी के द पट मुंस कवलो दे कबीले खल्क वलीदलो खबर शो चदा खो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुलाम शवे दे जमुंग दीन अपनी खोदे दे बुत परस्ती अपनी खोदे दा मा इज्जत मंदो कबीले खल्क बहुत लुजान सरा औ पो और केंचे और ता घर में कड़े दा कपड़ी च मुंग पे कटको पखवा बे जनावरो त वक्त पे कटकोल घटे घटे केंचाने बवे औ पो ओगो केंचयो बांधे हज़रत मुसअब बिन उमैर रदी अल्लाह ताला अन्हु ना प विखा बांधे तड़लायो दे द जिस्म मुबारक ने सरमन वाड़ा वाला खुदा बिया हम साबित कदम ओसीगी दे खल्को तब अल्लाह कम मकाम वर कड़ाई यो मुंग मुसलमान दे चरोजा उनिसु नुमा खाम जम मुंज हुक्म दे बस जमा मुंग नुशु कला कोर के माता को वाले बिया खो बनसवार और पसे कौमा बल्कि दास दास बेवकूफ़ा और ना अहला कसान हम दी चप मुंज बांधे उलाड़ी और के नसवार प्रातवी दस बेवकूफ़ान हम शतदी नुमा इज्जत मंदो कदर मंदो लग दे खल्को जुन तखतो उगोरा च दे खल्को जुन संगियो मा इज्जत मंदो वे तड़लो सो रजे बेहोश हो पवी खबान दे सरमनते वाड़ा होला खुदा हुजूर गुलामी न प्रेग दवी नबी अलैहिस्सलाम लमन न प्रेग दवी तर दे पोरे पोरजो की वरज रागा समो कवर त मिलाओ शो बस पटशो हबशे तेजान वरा सवलो मा इज्जत मंदो ब्या अल्लाह महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वे कबीले ता दे औ हज़रत उसैद बिन ज़रारा रदी अल्लाह ताला अन्हु तवे तासु द्वाड़ा लाड शे औ दी अलाके खल्को ते इस्लाम तबलीग वो कहे चकला दुयो बाख तवरा सिदल अखबाख के दुई पना वाखिस्तला द इस्लाम इब्तिदाई उरज़ी दी पदे के साद बिन माज रदी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत उसैद बिन हुदैर रदी अल्लाह ताला अन्हु रावले गलो ए वर्षा दलता दवा बागियान रागली दी और खलक ल दीन न अड़वी जमुंगा आबाओ अजदाद दीन न अड़वी वर्षा पोरता हुआ चदा खलक पता सो तकलीफ दर की यादा से ओके चदा इलाका पर एक दे मा इज्जत मंदो सहाबी रसूल दे उहुद पशोहदाओं के सरे फहरिस्त हज़रत सैयदना मुसअब बिन उमैर रदी अल्लाह ताला अन्हु ख्वात चिकला देर आ गए के नौलो हज़रत उसैद बिन हुदैर रदी अल्लाह ताला अन्हु अगर ता खबर वकड़ा वो इतराश जमुंग खबर खुआरा मुंग सवैना को दखपला ने जख खकड़ा के नस्तवाया देता समुद्दा दे तसवाए तासम मिशन दे नुमा इज्जत मंदो हज़रत मुसअब बिन उमैर रदी अल्लाह ताला अन्हु हकीकी इस्लाम आईना औरता खायला इस्लाम हकीकत औरता बयान करो चे इस्लाम दावा ना दे इस्लाम दा सूरत ते आया तासु के दुमरा ज़मानों के दाशिस पैदा शवे दे तासु इस्लाम च कम तासु ता बयान कवी इस्लाम कम अहकाम दी आया दा खदी का नदी ख मा इज्जत मंदो दा से पजड़ बांधे असर वकड़लो चपनास तनास तरागला खुदई शड़लो दे पाराओ खोपनास तनास बांधे कलिमा वेला मुसलमान शो हज़रत उसैद बिन हुदैर रदी अल्लाह तआला उस वही चीज़ खोरा ले गला हम ता सो वो शड़मा होस्तो कोशिशों का जमूं दे कबीले सरदार हज़रत साद बिन माज रदी अल्लाह तआला ईमान लाना और आवड़ा दे जदर तरा ले गमा कदे तो मुतमईन के नो दे आलम इस्लाम दा बेहतरीन मुबल्लिग हज़रत मुसअब बिन उमैर रदी अल्लाह ताला अन्हु ख्वाता
چې کله حضرت سعد بن معاذ رضی الله تعالی د سعد په نوم سره 10 صحابه دي ګوره یاد وساتئ په بخاری شریف کې 10 صحابه او ذکر راغلی دی یو سعد بن عباده دی یو سعد بن وقاص دی یو سعد بن معاذ دی دا سعد بن معاذ د خپل قبیله سردارو دی راغی وی ته څه وینا کول غواړې وی ته لږ زما خبرې خو واوره کېنولو خپله نیزه یې ښخه کړه وی وایه ما عزتمندو سوره زاریات یو څو آیتونه ورته تلاوت کړل بیا یې محبت انداز سره پوی کړلو چې محمد عربي صلی الله علیه و آله وسلم دا میشن دی ته د قبیلې سردار دومره کلونو راسې آیا تا خپلې قبیلې ته دا شیز خیلی دی ستا قبیله کې دا شیز شته دی د دې د بیمارۍ حل شته دی د دې ګناه تاسو جړ باسلی دی چې تاسو په معاشره کې عامه ده بہرحال ما عزتمندو الله یې زړه دروازې کولاو کړې حضرت سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ خپل سرخ کته کړو ورته وایي اے مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنہ بس زه هم د تاسو دا دین قبلومه ما خوښ دی لہٰذا ما ته هم کلمه ووایه او محمد عربي صلی الله علیه و آله وسلم په غلامانو کې مې شمار کړه دته ما عزتمندو کلمه ووې او بیا په دکه ورځ باندې حضرت سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ خپل قبیله ته ورغی وی خلکو زه څنګه سړی یم وی ته ښه سړی ته مونږ همیشه په حق کتلی ته مونږ همیشه د انصاف په طرف باندې کتلی ظالمانو ته سزا ورکولو باندې مو کتلی وی زه چې څه ووایم تاسو به منئ وی بالکل به مونږ منو وی بس ما بوتان پرېښول ما توحید وحده لا شریک ذات بندگی شروع کړه ای زما د قوم خلکو تاسو هم یو رب عبادت شروع کړئ په دې وخت کې نه لس نه شل بلکې حضرت مصعب بن عمیر رضی الله تعالی په یوه ورځ کې په زرګاو نر او ښځو ته کلمه ویله اسلام لمنې ته شامل کړل ما عزتمندو قدرمندو بیا په صحابو کې حضرت مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنہ اول نبی علیہ السلام بیعت عقبہ نه بعد چې مدینه خلق راغلی و بیا حج وشو حج ته په هغه وخت کې زمانه جاهلیت حج به کېدو بیا چې لاړو حضور ته عرض کو قربان اوس مونږ ته یو کس راکړه چې مونږ ته اسلام احکام وښایي دا هغه ورځ وي چې مسلمان د شمارو نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم اسلام تعلیماتو دپاره حضرت مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنہ ورسره ولیږلو اولنا قاری لقب چې ملاو شوی دی په صحابه کرامو کې هغه مصعب بن عمیر ته ملاو شوی دی او بیا ړوند صحابي حضرت عبدالله ابن ام مکتوم ته ملاو شوی دی چې دوی به قرآن زیات تلاوت کول او خلکو ته به خیلو ما عزتمندو د دې خلکو هم مصروفیاتو دوی خلکو هم ضروریاتو دا خلک انتهایی تکلیف ته واچولی شو خو دې خلکو اس کله هم د حق لار پرې نه خوا یو نن زمونږ د معاشره مسلمان دی چې د ټایم مسلمان دی چې ټایم وي فارغ وي او زړه یې پیره ورکړي خراب شي مونځ به وکړي که نه بیا جماعت فکر نشته دی د مونځ فکر نشته دی ما عزتمندو مسلمان دومره نادان شوی دی دومره نادان شوی دی چې وګوره رمضان کې زمونږ جماعتونه کم رونق وي کم خوند وي هلته هم دکه جماعتونه وي دکه ورځ او شپه وي او دا خلک وي خو چې رمضان تیر شي بیا نه وینې بیا یې پته نه لګي